पी पी चेयरमैन बिलावल भुट्टो का आजाद कश्मीर इंतखाबात में धांधली का इल्जाम, कहा जोर जबरदस्ती और चोर दरवाजे से हुकूमत बनाई जा रही है। रियासत फैसला करे कि कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद। मुजफ्फराबाद में जारिखाना खिताब के दौरान कहा, शहीदों का वारिस हूं, ऐसा ना हो कि मेरा एतमाद भी उठ जाए। आजाद कश्मीर में साफ, शफाफ और काबिल एतबार इंतखाबात हुए। नकियाल में पीपी वर्कर का कत्ल खानदानी दुश्मनी पर हुआ। राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा अगर इंक्वायरी की बात चलती है तो आजाद कश्मीर हुकूमत बाइख्तियार है। तनकीद होनी चाहिए लेकिन हद को क्रॉस नहीं करना चाहिए। और आजाद कश्मीर इंतखाबात का पहला मरहला नून लीग के नाम, 9 नशिस्तों पर मैदान मार लिया। पीपल्स पार्टी 4 सीटों के साथ दूसरे नंबर पर। मीरपुर डिवीजन के 13 हलकों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज समा पर। आजाद कश्मीर इंतखाबात का पहला मरहला नून लीग के नाम, 9 नशिस्तों पर मैदान मार लिया। पीपल्स पार्टी 4 सीटों के साथ दूसरे नंबर पर। मीरपुर डिवीजन के 13 हलकों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज समा पर। नून लीग के कामयाब उम्मीदवारों में अजहर सादिक, चौधरी रुखसार, वकार अहमद नूर, चौधरी रजाक शामिल। चौधरी तारिक फारूक, उमैर नईम, राजा आसिफ, राजा रियासत, राजा अय्याज अहमद ने भी मैदान मारा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन, कासिम मजीद, यासिर सुल्तान और जफर इकबाल मलिक ने नशिस्तें अपने नाम की। आजाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले में नून लीग की वाज़े बरतरी। वजीर आजम की मुबारकबाद, कहा नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून ने इंतहाई कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाई। इंतखाबात में सियासी जमातों ने भरपूर हिस्सा लिया। अवाम अगले मरहले में भी इसी जोशो खरोश से हिस्सा लेकर जमहूरी अमल को कामयाब बनाएं। नौरीन नियाजी के खिलाफ पैका और ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत मुकदमा दर्ज। NCCI के मुताबिक पॉडकास्ट इंटरव्यू में इदारों के खिलाफ झूठे और बेबुनियाद इल्जामात आयद किए गए। सोशल मीडिया के जरिए झूठा, इश्तियाल अंगेज, तौहीन अमेज और धमकी आमेज मवाद भी फैलाया। पाकिस्तान और कुवैत के ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने का आज़म। कुवैती वजीर खारजा 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। दोनों मुमालिक के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें 3 हफ्ते की कम तरीन सतह पर। ब्रंट क्रूड ऑयल मजीद 2.07% सस्ता, कीमत $86.20 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल $80.90 फी बैरल पर आ गया। भारत की आबी जारहियत। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। दरियाए चनाब में हेड त्रीमो के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। जंग की तहसील 18 हजारी में मुंडे सैदलिंग रोड का पुल बहने से मकीनों को मुश्किलात। शेखुपुरा की तहसील फिरोजवाला में नाला भेड़ का बंद टूट गया। सैलाबी पानी से तबाही, सड़कों पर 3 फुट पानी जमा। दर्जनों आबादियां मुतासिर, लोग नकल मकानी पर मजबूर। सैलाबी रैलों की वजह से गुड्डू, सखर और कोटरी बैराजों पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। करदू गिलगित रोड पर बारिशों से मुतासिर। हरामोश पुल की बहाली का काम मुकम्मल। हंगामी बुनियादों पर तामीर नौ के बाद हर किस्म की गाड़ियों की आमदरफ्त बिला तात्तुल जारी। तर्जुमान NHA के मुताबिक विफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने गुज़िश्ता रोज पुल की बहाली के कामों का जायजा लिया था। उनकी हिदायत के मुताबिक फौरी काम मुकम्मल किया गया। जापान में 7.1 शिद्दत का खौफनाक ज़लज़ला। 50 अफराद जख्मी, दर्जनों इमारतों को नुकसान पहुंचा। ट्रेनें पटरी से उतर गईं, तारीखी किले की दीवार भी गिर गई। हंगामी हालत नाफिज, 7 सूबों में अलर्ट जारी। अमेरिकी कांग्रेस के वफ्द की GHQ में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। इलाकाई सलामती, दिफाई और इक्तसादी ताउन के फरोग पर बातचीत। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान की वसी इक्तसादी सलाहियत को उजागर किया। कहा ढांचा जाती इस्लाहात का मकसद कारोबार दोस्त माहौल और सरमायाकारी को फरोग देना है। अमेरिकी वफ्द इलाकाई और मुआशरी इस्तेहकाम में पाकिस्तान के किरदार का मुअत्तरफ। You can't bribe them. You got to beat them, and we're beating the hell out of them. We'll see how it turns out. You know, we're having good talks, so we'll see what happens. I think there's a good chance that something could happen, and if it does, good. If it doesn't, we go back to doing what we were doing 2 days ago.
ایران کو خریدا نہیں جا سکتا، اسے شکست دینا پڑتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اعتراف، کہا تہران کے ساتھ بات چیت مثبت انداز میں جاری ہے، پیش رفت کا امکان ہے۔ ثالثوں نے حملے روکنے پر زور دیا، ایران کے پاس مذاکرات کے لیے وقت بہت کم، ڈیل یا تو جلد ہوگی یا پھر نہیں ہوگی، اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو بڑے فوجی حملے کرنے کے لیے تیار ہیں، ہمارے پاس بڑی مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود موجود ہے، مزید بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں، جہازوں کو پہنچنے والے نقصان کی تلافی کے لیے ایران کا منجمد فنڈ استعمال کریں گے۔ ایران مذاکرات کے لیے تیار ہے، کسی بھی خطرے کا بھرپور انداز میں دفاع کریں گے۔ ایرانی نائب صدر محمد رضا عارف کی وارننگ، کہا جنگ کے دوران دشمن نے جان بوجھ کر ایرانی صنعتوں کو نشانہ بنایا۔ ایران کی حکمت عملی علاقائی اور بین الاقوامی شراکت داری کو فروغ دینا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا سعودی اور عمانی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، آبنائے ہرمز اور خطے میں امن و امان کی صورتحال پر بات چیت۔ پاکستان کی سعودی عرب پر ڈرون حملوں کی شدید مذمت، برادر مملکت کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی، اشتعال انگیز اقدامات خطے کے امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ قرار دے دیے۔ سعودی عرب کی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور امن و خوشحالی کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ، خطے میں پائیدار امن، سلامتی اور استحکام کے لیے ہر ممکن اقدامات کا اعلان۔ وفاقی وزراء کا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا دورہ، مانسون اقدامات پر بریفنگ، ماحولیاتی تبدیلیوں سے فلیش فلڈنگ، لینڈ سلائڈنگ اور اربن فلڈنگ کے خطرات بڑھ گئے، اموات سیلاب نہیں بلکہ انفراسٹرکچر کے گرنے سے ہوئی، احسن اقبال کی گفتگو۔ رانا تنویر نے کہا ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ مصدق ملک بولے ماحولیاتی تبدیلی کے خلاف ہر طبقے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ بھارت کی آبی جارحیت، پنجاب کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال، کبیروالا میں ہیڈ سدنائی پر نچلے درجے کا سیلاب، لیاقت پور سے انخلا جاری، سیلابی ریلے سے جھنگ کے نشیبی علاقے متاثر، ننکانہ صاحب میں دریائے راوی کے کٹاؤ سے 40 خاندان بے گھر، دریا کنارے آباد مکین شدید مشکلات سے دوچار۔ کردو گلگت روڈ پر بارشوں سے متاثر، ہراموش پل کی بحالی کا کام مکمل، ہنگامی بنیادوں پر تعمیر نو کے بعد ہر قسم کی گاڑیوں کی آمد و رفت بلا تعطل جاری۔ ترجمان NHA کے مطابق وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے گزشتہ روز پل کی بحالی کے کاموں کا جائزہ لیا تھا، ان کی ہدایات کے مطابق فوری کام مکمل کیا گیا۔ لاڑکانہ اور خیرپور میں افسوسناک واقعات، 7 بچے ڈوب کر جاں بحق، خیرپور کے علاقے پیر جو گوٹ کے قریب 4 بہن بھائی کھیلتے ہوئے نہر میں ڈوب گئے، اہل خانہ غم سے نڈھال۔ لاڑکانہ میں 3 بچیاں تالاب میں نہاتے ہوئے ڈوب گئیں۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 2 ملزمان مارے گئے، ایک پولیس اہلکار شہید، ہلاک ملزمان متعدد وارداتوں میں مطلوب تھے، مزید تحقیقات جاری۔ اسرائیل، لبنان اور امریکہ کے مذاکرات 4 سے 6 اگست تک روم میں ہوں گے۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج کے دوبارہ تعیناتی، سرحدی تنازعات پر بات چیت متوقع۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق مذاکرات میں نمایاں پیش رفت ہوئی، ٹرمپ انتظامیہ کا سیف فریقی فریم ورک معاہدے کی حمایت کا اعادہ۔ ٹروبا ٹیسٹ دلچسپ مرحلے میں داخل، پاکستان کے خلاف ویسٹ انڈیز کی دوسری اننگز میں 126 رنز پر 7 وکٹیں گر گئیں، میزبان ٹیم کو 155 رنز کی مجموعی برتری حاصل، خرم شہزاد کے 2، محمد عباس کے 3 شکار۔ پہلی اننگز میں پاکستانی بیٹرز کا فلاپ شو، ویسٹ انڈیز کی برتری ختم نہ کر سکے، 282 رنز پر پوری ٹیم آؤٹ، آخری 7 وکٹیں صرف 83 رنز پر گر گئیں۔